मस्क बड़े उस्ताद निकले। एक नहीं, दो नहीं, 100 से भी ज्यादा बच्चों के बाप निकले और बच्चों के हुसूल के लिए रखी गई औरतों का तो कोई शुमार ही नहीं। टेस्ला और एक्स के मालिक खानदानी इक़्तिदार पर यकीन नहीं रखते, अपनी रानियों के साथ नौकरानियों जैसा सलूक करते हैं। दुनिया के अमीर तरीन शख्स ने शहंशाही हरम बनाया हुआ है, बहुत सी औरतों के साथ खुफिया मुआहदे कर रखे हैं कि वो ताल्लुकात की नौइयत और बच्चों की बल्दियत दोनों को खुफिया रखेंगी। मस्क की 5वीं रानी एशले सेंट क्लेयर अपने बच्चे रोमुलस समेत मंजरे आम पर आ गई, सारा भांडा फोड़ दिया। ये सब कुछ देखिए इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सज्जाद शफीक भट्ट। दुनिया में किसी का तो महज एक बच्चा होता है, तो किसी के 2 और किसी के 5, 7 या 9 बच्चे भी होते हैं। लेकिन दुनिया के अमीर तरीन शख्स इलॉन मस्क के बच्चे हैं 100। जी, इलॉन मस्क के बच्चे 1 या 2 नहीं, 5, 7 या 9 नहीं, बल्कि पूरे 100 हैं। मारूफ अमरीकी जरीदे दी अटलांटिक से मुंसलिक सहाफ़ी एलिज़ाबेथ ब्रूनिग ने ये दिलचस्प बल्कि अजीबो गरीब इंकशाफ सैनिटी के नाम से मौसूम अपने एक लाइव पॉडकास्ट में किया। ब्रूनिग ने कहा कि टेस्ला के सीईओ और एक्स के बॉस इलॉन मस्क के 14 बच्चे हैं। ये बात तो सभी के इल्म में थी, लेकिन एक अमरीकी शुमारा वॉल स्ट्रीट जर्नल एशले सेंट क्लेयर नामी खातून को मंजर आम पर लाया है, जिन्होंने इलॉन मस्क के मुबैना हरम में रखी गई औरतों में से एक होने का दावा किया है। एशले सेंट क्लेयर ने वॉल स्ट्रीट जर्नल को बताया कि इलॉन मस्क से उनका एक बेटा रोमुलस भी है, जिसकी सरपरस्ती का मुकदमा भी उन्होंने एक अमरीकी अदालत में दायर कर रखा है। पॉडकास्टर ब्रूनिंग के मुताबिक इलॉन मस्क ने खुफिया हरम बना रखा है और मुकम्मल मालूमात सामने आए तो ये वाज़ेह हो जाएगा कि मस्क खानदानी इक़्तिदार का एहतराम करने के कायल ही नहीं हैं। इसी लाइव पॉडकास्ट की शरीक मेज़बान एलिसन कैमरोटा ने मज़ीद इंकशाफात करते हुए बताया कि मस्क के लातादाद औरतों के साथ खुफिया मुआहदे हैं जो उनके बच्चों की माएँ हैं। एलिसन कैमरोटा ने कहा कि मस्क ने अपने हरम में दाखिल की गई औरतों के साथ अमरीकी मुरवजा कवानीन के मुताबिक खुफिया मुआहदे यानी नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट्स कर रखे हैं। इन मुआहदात की रोशनी में मस्क के बच्चों की माएँ कभी राज को अफशा नहीं करेंगी, और अगर उनमें से कोई बोलने की कोशिश करता है तो वकला की एक फौज जफर मौज फौरन कानूनी कार्रवाई का आगाज कर देती है। मेक अर्थ ग्रेट अगेन की इन्फ्लुएंसर एशले सेंट क्लेयर बुनियादी तौर पर राइटर हैं और वो बच्चों के लिए किताबें लिखती हैं। उनकी एक किताब हाथी परिंदे नहीं हैं बहुत मशहूर हुई है। उन्होंने दावा कर रखा है कि इलॉन मस्क ने जेरेड बिरचल को फिक्सर यानी दलाल तायनात कर रखा है, जो बच्चों के हुसूल के लिए रखी गई औरतों से मुआहदात में मरकजी किरदार अदा करता है। इसी जेरेड बिरचल ने एशले सेंट क्लेयर को पेशकश की कि अगर वो खामोशी इख्तियार करें तो मस्क उसे $1.5 करोड़ यकमुश्त अदा करेंगे, जबकि $1 लाख माहाना भी दिया करेंगे। एशले सेंट क्लेयर का मौक़िफ़ है कि मस्क के साथ उसका राब्ता एक्स के जरिए हुआ, फिर डायरेक्ट मैसेजेस का तबादला होता रहा और फिर वो मस्क का इंटरव्यू करने सैन फ्रांसिस्को आई और फिर मेल मुलाकात इतना बढ़ा कि दोनों में मोहब्बत हो गई। सेंट क्लेयर ने बच्चे रोमुलस की मस्क के साथ तस्वीर अदालत में भी जमा कराई है। इलॉन मस्क के बारे में दस्तयाब मुसद्दक़ा मालूमात के मुताबिक उन्होंने एक शादी कैनेडियन पॉप स्टार ग्राइम्स से कर रखी है। ग्राइम्स से मस्क के 4 बच्चे हैं, जिनमें 2 लड़के हैं। इन लड़कों में से एक का नाम एक्स है। एक्स जो कि ट्विटर का नया नाम रखा इलॉन मस्क ने। ट्विटर जब खरीदी ना तो फिर उसका नाम बदल के उन्होंने एक्स रखा और अपने बेटे का भी नाम एक्स रखा हुआ उन्होंने। तो मस्क ने एक शादी फिर न्यूरालिंक कंपनी में अपनी यहूदिया मुलाजिमा शिवान जिलिस से भी कर रखी है। शिवान ने भी मस्क की ज़हनी हालत के बारे में अजीब व गरीब इंकशाफात किए थे। जिलिस के मुताबिक मस्क चाहते थे
کہ وہ بچہ آپریشن کے ذریعے پیدا کرے، کیونکہ ایسے بچے کا دماغ بڑا ہوتا ہے۔ یہ مسک کا خیال ہے، خدا جانتا ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی میڈیکل تحقیقات ہو، لیکن ہمیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے مسک کا اپنا دماغ کافی بڑا ہو گیا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ مسک نے زیلس پر زور دیا تھا کہ وہ بچے کے ختنے نہ کرائے، لیکن زیلس نے ان دونوں باتوں سے انکار کیا کیونکہ یہودی مذہب ان دونوں باتوں سے منع کرتا ہے۔ زیلس سے مسک کے 4 بچے ہیں، 2 لڑکے اسٹرائڈر اور ازور جڑواں ہیں، اور ایکسا نام کی ایک بیٹی بھی ہے۔ زیلس سے مسک کی ملاقات انٹاریو کینیڈا میں انہی کے ادارے اوپن آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ہوئی تھی۔ مسک کے 6 بچے سابقہ بیوی جسٹن سے ہیں۔ ان بچوں میں ویویان بھی ہیں جو ٹرانسجینڈر ہیں، اور ان کے اپنے والد مسک کے ساتھ شدید اختلافات ہیں۔ اسی طرح مشہور ترین فلم پرائیڈ اینڈ پریجوڈس آپ نے دیکھ رکھی ہوگی، اس کی ایک انگریز اداکارہ ہیں ٹالولا رائلی، وہ بھی مسک کی بیوی رہی ہیں۔ سینٹی پوڈ کاسٹ لائیو نشریات کی شریک میزبان ایلیسن کیمروٹا نے مسک کی حرکات کو خاندانی اقدار سے متصادم قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ بظاہر تو مسک فیملی ویلیوز کو بہت اہمیت دیتے ہوئے پائے جاتے ہیں، لیکن وہ اپنے کچھ بچوں کو تسلیم ہی نہیں کرتے، اور کچھ بچوں کے پیدائشی ریکارڈ میں بطور والد اپنا نام ہی درج نہیں کراتے، جبکہ کوئی مسئلہ اٹھ کھڑا ہونے پر اپنے بچے پیدا کرنے والی عورتوں سے معاملات خطیر رقوم کے عوض طے کر لیتے ہیں۔ دیکھا جائے تو ایلان مسک کی یہ داستان امریکی تہذیب کے فکری و عملی افلاس کا کھلا ثبوت ہے، اور مغرب کی اسی مادر پدر آزادی کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت اقبال نے فرمایا تھا، تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا، جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا۔ اور اگر ہلکے پھلکے انداز میں اس بات کو سمجھنا ہو تو پاکستان ٹیلی ویژن کے ایک شعرا آفاق پروگرام 50-50 کے اس خاکے سے خوب سمجھا جا سکتا ہے، جس میں ایک شخص عجیب سی بات سناتا ہے تو دوسرا آخر میں کہتا ہے، کیا کہہ رہے ہو بھائی، عجب کہہ رہے ہو بھائی۔ تو مسک کی اسی طرح کی کہانی ہے۔ اصل میں دنیا جو ہے وہ سرمایہ داروں کی دنیا ہے، دنیا جو ہے وہ سرمایہ کاروں کی دنیا ہے۔ اخلاقیات یا مذہبیات یا سماجیات، ان کے ساتھ تو اب کسی کی کوئی دلچسپی ہی نہیں رہ گئی۔ ہمارے اپنے ملک میں چھوٹے سے بچے سے آپ پوچھیں کہ بیٹے دنیا میں سب سے اہم چیز کیا ہے، تو وہ فوراً جواب دیتا ہے، انکل پیسے۔ تو اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے، اور کبھی کسی کو اس کی شناخت سے محروم مت کیجیے کہ ہر شخص دراصل خدا کا پیدا کردہ ہے، اور ہر شخص ہر وقت اس کی نظر میں ہے، اور رشتوں کا تقدس ہمیشہ مد نظر رکھیے کہ یہ رشتے بھی اسی خالق کے کون و مکان نے بنائے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اپنی صحت کی حفاظت کیجیے، اور جو رشتے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس دنیا میں بنائے ہیں ان کی قدر کرنا سیکھیے۔ اپنے تبصرہ جات سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہمیں بہت زیادہ رہنمائی ملتی ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔